बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हमद उस वाक़ अल्लाह के लिए जो हर चीज़ का मालिक व खालिक है, और लाखों दुरूद सलाम सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले तहार पर। मौजूद सामीन, मैं मजलिस के सिलसिले में सफ़र में था तो एक क्लिप देखने को मिला जो ग़ालिबन परसों ऑन एयर हुआ है। मौलवी मुज़फ़्फ़र मदनी अल मारूफ लाल रुमाल वाला नहायत तौहीन आमेज़ अंदाज लफ्ज़ यार मदद का। आप जानते हैं इख्तिलाफ राय हक है आपका, आप घर इसमें कोई मज़ायका नहीं है, इल्मी तौर पर इख्तिलाफ राय हक है आपका। लेकिन इस तरह से मज़ाहिया अंदाज से नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक जनाब अली अलैहिस्सलाम की पाकीज़ा इसमें पाक को या अली एक मज़ाहिया अंदाज में कहना, ये पहले आप इसका वीडियो क्लिप सुने, ज़मीर की अदालत में अपने आप को खड़े करके इसके अंदाज पे गौर करें। बाकी गुफ्तगू मैं फिर करता हूँ। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पुकारते हैं या अली अली अली, ठीक है। क्या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कभी कहा है मेरे मानने वाले मुझे पुकारना मुश्किल में, परेशानी में, तकलीफ में है? या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फर्जंद हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करबला में बड़े जुल्म के साथ और जबर और बर्बरियत के साथ उनको शहीद किया गया। क्या हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था या अली या अली या अली, पुकारा था? है? इसका मतलब है शिया मजहब गुमराही का रास्ता है, शिया मजहब गुमराही का रास्ता है, शिया मजहब गुमराही का रास्ता है। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हटा हुआ रास्ता है, हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हटा हुआ रास्ता है। जी सामीन, तो आपने अपनी आँखों से और अपने कानों से इसके वीडियो देखा और सुना। जिस अंदाज से ये या अली मदद के ख़िलाफ़ एक जोकर के अंदाज में बात कर रहा है, मैं समझता हूँ ये आलम इस्लाम के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है और तमाम आशिकाने अहले बैत के लिए एक पैगाम है कि ये नजदी किस अंदाज से सरकार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन कर रहा है। मैं बड़ा परेशान होता हूँ मौजूद सुनने वालों, या तो ये लोग कुरान पढ़ते नहीं है या ये कुरान पढ़ के समझना नहीं चाहते। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जब मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अल्लाह से नासिर मांगा, नुसरत नहीं, वजअल लदुनका मिन सुल्तान नसीरा, ऐ अल्लाह मुझे अपनी बारगाह से सुल्तान नसीर अता फरमा। चूँकि वीडियो करीब लंबा ना होने की वजह से मैं हवाले नहीं दे सकता, कहेंगे तो उस पर अलग हवाले दे दूँगा। कितनी बिरादरान इस्लाम की किताबें मौजूद हैं तफसीर की, जिसमें तमाम मुसलमान भाइयों ने ये लिखा कि इस आयत से शान नज़ूल जो है वो मेरे अल्लाह की बारगाह से जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम को मांगा सुल्तान नसीरा कहकर। फिर हमें सूरह ताहा में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की जो दुआ मिलती है उसमें भी यही है कि अल्लाह मेरे सीने को खोल दे, मेरी ज़ुबान की गिरा को खोल दे, मेरे काम को आसान फरमा और मेरे भाई हारून को मेरा अहल बना। यहाँ भी गैरुल्लाह मांगा जा रहा है, वहाँ भी गैरुल्लाह मांगा जा रहा है। कौन मुसलमान है जो अल्लाह की मदद का इनकार करता है? लेकिन असबाब, वसाइल, वसीला, इसका इनकार इंतहाई जहालत है। मैं इस लाल रुमाल वाले मौलवी मुज़फ़्फ़र मदनी को मनाज़रे का चैलेंज देता हूँ। मैं इंशाअल्लाह मज़हब हक़ का कुरान मजीद की रूह से, हदीस रसूल की रूह से साबित करूँगा। हम मशरूत बात कोई भी नहीं करते, लेकिन कम अज़ कम आलम इस्लाम पर हकीकत वाज़ेह होनी चाहिए। इसे कहा कि शिया मज़हब कहाँ है उसे साबित किया जाए, जनाब अली अलैहिस्सलाम की मदद कहाँ है उसे साबित किया जाए। और उसने कहा कि शिया मज़हब एक गुमराह मज़हब है, मसलक है, मज़हब नहीं होता, मज़हब सबका इस्लाम है।
لگے ہاتھ مظفر شاہ مدنی، میں تمہیں چیلنج دیتا ہوں مناظرے کا، جب چاہو جہاں چاہو، انشاءاللہ میں طالب علم ہونے کے ناطے اپنے مسلک کے حقائق، اسبات، عقائد قرآن کی روح سے ثابت کروں گا۔ رہا یہ مسئلہ تو نے جو کہا ہے کہ کربلا میں امام حسین نے کیوں نہیں کہا یا علی یا علی یا علی، مشکل کو سمجھو۔ مشکل اور مصیبت وہ ہوتی ہے جو مانگے بغیر ملے۔ امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی اچانک حادثہ، مصیبت یا مشکل نہیں ہے، بلکہ کیا ہوا؟ وعدہ ہے۔ اصلاح امت کے لیے حضرت امام حسین علیہ السلام نے قربانی دی ہے، اور یہ شوق شہادت تھا۔ شہادت کی عزت امام حسین کی وجہ سے ہے۔ اب اگر نعوذ باللہ من ذالک خاک بدہن ایسا کسی مسلمان کا عقیدہ نہیں ہے، چلو جناب علی علیہ السلام تو بندے ہیں، جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبد ہیں، اور میرے نبی میرے مولا علی کے بھی مولا ہے، یہ بات تو طے ہے۔ تو نعوذ باللہ من ذالک لال رومال والے صاحب، جتنے نبیوں پہ مصیبتیں آئیں، کیا میرا اللہ، کیا میرا خالق و مالک، کیا انبیاء کا خالق نعوذ باللہ من ذالک خاک بدہن نقل کفر نباشد کیا مدد کرنے سے قاصر ہے؟ کیا کوئی ہندو، سکھ، عیسائی یا کسی اور غیر مذہب کا غیر مسلم آپ کو یہ کہہ دے کہ بتاؤ جب آپ کے رسول اللہ کو پتھر لگ رہے تھے اللہ کیوں نہیں بچانے آیا؟ کیا جواب ہوگا تمہارے پاس؟ امام حسین علیہ السلام شہید ہو رہے تھے، اللہ نے کیوں نہیں بچایا؟ کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ اس کے گھر میں، خانہ خدا میں اتنے مومنین شہید ہوتے ہیں، کیا ہے تمہارے پاس جواب؟ کیا اللہ بچانے پہ قادر نہیں؟ اللہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ اللہ جس کو عزت دیتا ہے، اللہ جس کے درجات میں اضافہ فرماتا ہے، اسے شہادت کی سعادت عطا کرتا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی مصیبتیں دنیا داروں کی ہوتی ہیں۔ حسین ابن علی نواز رسول ہے، جگر گوشہ بطول ہے، امام ہے، معصوم ہے، اپنے اللہ کی خاطر اپنا گھر منزل شکر پہ دیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ کوئی ہے جو مجھے بچائے، جو اپنے اللہ پہ قربان ہونے کے لیے نکلے تھے، وہ کیوں کر پکارتے؟ لہٰذا پہلے قرآن مجید سے غیر اللہ کی مدد کا انکار کرو۔ کہہ دو کہ ابراہا جب ہاتھی لے کر آیا تھا تو ابابیلوں نے خدا کے گھر کی مدد نہیں کی خدا کے حکم سے۔ کہہ دو جب جناب یوسف علیہ السلام کنویں میں گر رہے تھے تو حضرت جبریل علیہ السلام انہیں اپنے پر سے نہیں بچایا۔ کیا جبریل اللہ ہے؟ غیر اللہ ہے۔ کہہ دو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سورہ طٰہٰ میں غیر اللہ نہیں مانگا۔ کہہ دیں کہ میرے پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیبر کے میدان میں حضرت علی علیہ السلام کے لیے ناد علی علیہ السلام نہیں پڑھا۔ کیا باتیں کرتے ہو؟ مذہب شیعہ کا، مسلک شیعہ کا ہر انشاءاللہ تعالی ہمارے اصول دین قرآن سے ثابت، ہمارے فروع دین قرآن سے ثابت، مولا علی علیہ السلام سے مدد قرآن سے ثابت۔ جب چاہو، جس وقت چاہو، میں تمہیں مناظرے کا کھلا چیلنج دیتا ہوں، ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کو حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ عالم اسلام کی حفاظت فرمائے، تمام شیعہ سنی مسلمانوں کو اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس جیسے جس مزاحیہ انداز سے تو نے جناب علی علیہ السلام کے لیے یہ بات کی ہے، یاد رکھنا علی کا دشمن کل بھی منافق تھا، آج بھی منافق ہے، یہ میرے نبی کا حکم ہے۔ جب بھی منافق پہچانا جاتا ہے علی علیہ السلام کے بغض سے پہچانا جاتا ہے، اور سر سے لے کے پاؤں تک آپ بغض علی سے بھرے ہوئے ہو۔ والسلام توفیق علی مت۔